Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Hope you're doing well. Welcome to the English essay session. And in this class, we are going to talk about content of the essay. ऐसे राइटिंग का जो पेपर हमें मिलता है उसमें 10 मुख्तलिफ एरियाज के ऊपर हमें टॉपिक्स मिलते हैं। वो इकोनॉमिक्स से भी हो सकते हैं, वो लिटरेचर से भी हो सकते हैं, हिस्ट्री से हो सकते हैं, करंट पाकिस्तान अफेयर्स से कोई रिलेटेड टॉपिक से हो सकते हैं, जेंडर स्टडीज से हो सकते हैं। ब्रॉडली अगर हम इन सब चीज़ों को कहें तो ये एरियाज या मेजर थीम्स ऑफ द एसे कहलाते हैं, जिनमें एजुकेशन, डेमोक्रेसी, पॉपुलिज्म, मीडिया, फैक्ट न्यूज़ और इस तरह के कोई जो मल्टीपल थीम्स हैं वो आ जाते हैं। अक्सर एस्पायरेंट्स की सीरियस मसले को फेस कर रही है कि दौरान प्रिपरेशन ऐसे राइटिंग के बारे में जो कंटेंट है वो कैसे डेवलप किया जाए, कितना पढ़ना चाहिए और क्या पढ़ना चाहिए कि ऐसे राइटिंग के पेपर में वो कॉन्फिडेंट हो जाएं कि बेहतर से बेहतर तरीके से वो अपना जो है वो आर्टिकुलेट कर लें और उनकी परफॉर्मेंस अप टू द स्टैंडर्ड्स हो। ये इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी सारे एस्पायरेंट्स ड्यूरिंग प्रिपरेशन मुख्तलिफ अकेडमीज इंडिविजुअल टीचर्स के पास एसेस लिखते हैं प्रिपेयर्ड और वो पास भी कर जाते हैं। बट देयर इज अगेन अ रीजनेबल मेजॉरिटी की जो उन्हीं एस्पायरेंट्स में से है जो जो कि पहले ड्यूरिंग प्रिपरेशन ये डिमॉन्स्ट्रेट कर चुके होते हैं कि दे हैव पास्ड देयर एसे, बट दे अगेन फेल इन व्हेन इट कम्स टू द रियल एग्जाम सिनेरियो। तो ऐसी क्या प्रैक्टिस है, ऐसा क्या प्लान ऑफ एक्शन है जो कि आपको फॉलो करना चाहिए, एक तो कंटेंट के हवाले से, दूसरा प्रैक्टिस के हवाले से और तीसरा विद इन एग्जाम रूम डायनामिक्स किस तरीके से अनफोल्ड होती हैं और जो अपनी चॉइस है ऐसे के पेपर में वो किस तरीके से मैक्सिमाइज करनी चाहिए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस बात में कि कंटेंट कैसे डेवलप किया जाए, कौन सी चीजें कहाँ तक और कहाँ से पढ़ी जाएं, then this lecture is particularly for you. Let's see what we are going to discuss in this topic of our today's discussion. आज की जो डिबेट है उसमें हमने थीम रखा है कंटेंट ऑफ द एसे। कंटेंट ऑफ द एसे की डिबेट से पहले लेट्स बैक टू बी द बेसिक्स। एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो हम सबके लिए है वो ये है कि व्हाई इज एसे डिफरेंट फ्रॉम अदर सब्जेक्ट्स। हमारे पास 12 पेपर्स होते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, ऐसे ही क्यों दीगर पेपर से डिफरेंट है। सो उसके लिए कुछ चंद चीजें आप ध्यान में रख लें। नंबर वन ये है कि ऐसे राइटिंग का जो पेपर है उसमें आपको चॉइस नहीं होती इतनी जितनी आपको दीगर पेपर्स में चॉइस होती है। चॉइस इन टर्म्स ऑफ कि भाई आपने कितने टॉपिक्स अटेम्प्ट करना, यू जस्ट हैव टू अटेम्प्ट वन एंड वन टॉपिक अलोन। और दीगर सब्जेक्ट्स में ये होता है कि चलें आपने चार जो है वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, 20 नंबर आपके एमसीक्यू से हो जाते हैं, तो मोर और लेस यू गेट ओवर विद दैट पर्टिकुलर पेपर। बट इट इज डिफिकल्ट टू cope up English essay paper because of the limited choice that you have. सेकेंडली दीगर पेपर्स में आपको मुख्तलिफ तरह के इशूज मिल जाते हैं और उनमें काफ़ी सारे जो इशूज होते हैं वो प्रोडिक्टेबल होते हैं। मसलन अगर आप 2020 का ही करंट अफेयर्स का पेपर उठा के देख लें तो वो मेजर डेवलपमेंट्स उसमें फॉलो हुई हैं। आर्टिकल 370 क्यों रिवोक हुआ, उसके इम्प्लीकेशंस क्या हैं, एफआरटीएफ का जो इशू वो पिछले 2 साल से चल रहा था। एट द सेम टाइम इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी जो कि 2017 में अनाउंस हुई थी। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट अगर हम बात कर लें तो एक मेजर ये जो इशू है वो जो मिडल ईस्ट की पॉलिटिक्स है उससे रिलेटेड आइडेंटिफाई हुआ। बट दिस इज वेरी मच डिफिकल्ट टू प्रिडिक्ट कि व्हाट विल बी द फ्रेजिंग ऑफ द टॉपिक एंड व्हाट विल बी द पर्टिकुलर टॉपिक दिस ईयर। तो ऐसे को जो सेकंड चीज जो कि डिफरेंट बनाती है दीगर पेपर से वो है एलिमेंट ऑफ अनप्रिडिक्टेबिलिटी। एंड दैट ओनली थिंग प्रिडिक्टेबल इन ऐसे इज इट्स अनप्रिडिक्टेबिलिटी। तो फिर आपने तैयारी किस मैनर में करनी चाहिए ताकि आप इसे सही लाइनों में फॉर्मुलेट कर सकें। यू वुड हैव टू लुक इनटू द अदर स्लाइड्स। थर्ड थिंग आप याद कर लें कि भाई दीगर पेपर्स में देयर हैज बीन समथिंग क्लियरली गिवन इन द एग्जामिनर रिपोर्ट कि आपको थोड़ी बहुत रियायत मिल जाती है कि आपने अगर अंग्रेजी की चंद मिस्टेक्स की हैं तो इट्स फाइन, इट्स ओके, इट्स अफोर्डेबल। बट अगर वही गलतियां आप अंग्रेजी के पेपर में करेंगे, चाहे वो पंक्चुएशन की होंगी, स्पेलिंग की होंगी, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की होंगी, क्लॉज एनालिसिस की होंगी, या दीगर तरह के आपके कोई अंग्रेजी की कोई मिस्टेक्स हैं, लेट्स से नरेशन की हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच के एक्सेट्रा, इन सब चीजों के ऊपर आपको पेनलाइज किया जाएगा। एंड दिस थिंग यू नीड टू टेक इनटू अकाउंट। लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज कि इंग्लिश एसे का जो पेपर है इट हैज एन इनहेरेंट साइकोलॉजिकल फियर।
جو کہ دیگر پیپرز میں نہیں ہوتا. اور وہ اس لیے ڈیولپ ہوا اتنا بیکاز انکریزنگ نمبر آف ایسپائرنٹس جو کہ ایسے رائٹنگ کے میں ابھی پریپیئر کریں, they witness کہ 97% of the aspirants candidates fail in this particular paper. Second year fear اس وجہ سے بھی ہے کہ majority of the aspirants doesn't have even a basic clue as to how to prepare essay. They are neither clear about the structure and organization of essay, nor about the dynamics of the content of the essay. And this is where things the scenario actually makes worst of both worlds for them, proverbial worst of both worlds for them. تو psychological fear کو بھی آپ contain کر سکتے ہیں. Last thing what you do in exam room depends largely on what you do when you're not in exam room. جب آپ exam room میں نہیں ہیں, جیسے آپ کے for example ابھی دن چل رہے ہیں, تو آپ نے اسی جو mechanism follow کرنا ہے that should be in this way کہ آپ ایک structured manner میں, ایک formatted manner میں چیزوں کے اوپر پریکٹس کریں, جو کہ میں ابھی آپ کو بتانے جا رہا ہوں. آپ نے ایسے رائٹنگ کے لیے ان تمام تر چیلنجز کو اوور کم کرنے کے لیے جس اپروچ کو فالو کرنا ہے, دیٹ از دا تھیمیٹک اپروچ فار ایسے رائٹنگ. تھیمیٹک اپروچ سے کیا مراد ہے؟ واٹ ڈز اٹ مین ٹو پریپیئر اے تھیم؟ اس سے مراد یہ ہے کہ ایسے کے پیپر میں وی کین ناٹ پریڈکٹ اے پرٹیکولر ٹاپک بٹ وی کین پریڈکٹ اے تھیم. کہ مثال کے طور پر ہمارے پاس 8 سے 10 تھیمس ہیں, اگر ایریاز ہیں, اگر ہم وہ تیار کر لیں تو ہم کانفیڈنٹ مینر میں جو 10 ٹاپکس ایسے میں آتے ہیں ان میں سے کوئی 4 ہمیں آ رہے ہوں گے یا 3 ہمیں, ہماری جو چوائس ہے وہ میکسیمائز ہو سکتی ہے, جس میں سے ہم کوئی ایک ٹاپک جو ہے اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. ایجوکیشن, ڈیموکریسی, فیمنزم, وار, ہیومن رائٹس, ٹیررزم, گلوبلائزیشن, میڈیا, اور پھر جو ڈومیسٹک ایشوز ہیں یا انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں, ان سب ایریاز میں سے ملٹیپل ٹاپکس بنائے جا سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کے پاس ایریا ہے ایجوکیشن, میجر ایریا آپ نے تیار کرنی ہے, ٹاپک کوئی پریڈکٹیبل نہیں ہے. مثلا اس کے اوپر یہ بھی ٹاپکس بن سکتا ہے, لیٹس سے کہ کلاس رومس ڈیسائڈ دا فیوچر آف نیشن, یہ بھی بن سکتا ہے ایجوکیشن اٹس میننگ اینڈ پرپز. یہ بھی بن سکتا ہے کہ the existing education system of Pakistan must bear some of the responsibility for our collective failure. یہ بھی ہو سکتا ہے یونیفارم ایجوکیشن سسٹم ان پاکستان, challenges and opportunities. So there can be as many topics as we can make, but the inherent theme would stay same, and that theme is education. Let me give you another example. ہمارے پاس جو میجر تھیم ہے وہ کیا ہے؟ ٹیررزم. ہم اس میں سے ملٹیپل ٹاپکس بنا سکتے ہیں, جیسے وار اینڈ ٹیرر ہیز لیڈ ٹو گروئنگ ابیوز آف ہیومن رائٹس. ہم یہ بھی ٹاپک بنا سکتے ہیں ڈائلاگ از دا بیسٹ کورس ٹو کمبیٹ ٹیررزم, یا ان فائٹ اگینسٹ ٹیررزم اینڈ کرپشن اٹ از امپریٹیو not to compromise on civil liberties and human rights. So پہلی چیز تھیمیٹک اپروچ سے مراد یہ ہے کہ you should be working on the broader area rather than limitizing your scope to a just single topic and single topic alone. کہ آپ کسی ایک ایریا کے اوپر ایک ٹاپک اگر آپ تیار کر لیں تو this doesn't ensure and this would never ensure کہ آپ اس particular ایریا میں out smart کر لیں گے and you would outshine with an exam. سیکنڈ یہ اپروچ آپ کے لیے اس لیے بھی بہتر ہے کہ دس از بیسڈ آن دا ہولسم اپروچ. ہولسم اپروچ کیا ہے کہ بھائی آپ ایک آئیڈیا کو ہر اینگل سے بیسیکلی تیار کر رہے ہوتے ہیں. کہ آپ ڈیموکریسی فار ایگزامپل تیار کر رہے ہیں تو یو آر پریپیئرنگ ملٹیپل ڈیفینیشنز آف ڈیموکریسی. بدقسمتی سے ہمارے یہاں جو ایسپائرنٹس ہیں وہ صرف یہی بات جانتے ہیں کہ ڈیموکریسی از دا گورنمنٹ آف دا پیپل, فار دا پیپل اینڈ بائی دا پیپل. سو دیئر اسکوپ آف انڈرسٹینڈنگ از بیسیکلی لمیٹڈ. سو ہولسم اپروچ کا پھر فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ آپ ایک ٹاپک کو لیٹ سے مختلف ڈیفینیشنس, اس کی کانسیپٹس تیار کر لیتے ہیں, اور فیچرس تیار کر لیتے ہیں, چیلنجز تیار کر لیتے ہیں, اپرچونیٹیز تیار کر لیتے ہیں, فنڈامنٹل جو اسٹرکچرس ہیں, ڈفرینٹ ماڈلس ہیں, ڈفرینٹ کیس اسٹڈیز کے تھرو آپ جو ریمیڈیل میئرس ہیں, سولوشنس ہیں, پالیسی پرسکرپشنز ہیں, وہ ساری کی ساری تیار کر سکتے ہیں. ایک اور ریلیٹو ڈفرینس جو کہ آپ ایسے کے پیپر میں کریٹ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کی جو نالج ہے کیا وہ ان ڈیپتھ ہے یا وہ ان ڈیپتھ نہیں ہے. یعنی کہ آپ نے کیا محض چیزوں کا ایک اوور ویو دے دیا ہے یا آپ نے ڈیٹیل مینر میں چیزوں کو ڈسکس کیا ہے. آئی مین the references, reports, quotes and factual information. تو جب آپ ایک میجر تھیم تیار کر رہے ہوتے ہیں تو آپ اس کے لیے
मल्टीपल जो लेट्स से रेफरेंसेस हैं वो भी तैयार कर लेते हैं, और उनकी आप एक फैक्ट बुक, कोड बुक या फैक्ट शीट, कोड शीट वगैरह जो भी आप इसे नाम दें, द इनहेरेंट एसेंस ऑफ द थिंग रिमेन्स सेम, ये आप कर सकते हैं। तीसरा फायदा इस अप्रोच का ये है कि देयर इज ऑलवेज अ कन्वर्जेंस ऑफ थीम्स। ये भी एक फेनोमेना देखी गई है कि एक थीम को दूसरे थीम के साथ मिला के टॉपिक बनाया जाता है। लेट्स से आपने टेररिज्म का टॉपिक तैयार किया और आपने फॉर एग्जांपल ह्यूमन राइट्स का टॉपिक तैयार किया, एंड मुमकिन है कि इन दोनों टॉपिक्स को मिला के आपसे टॉपिक पूछा जाए, जैसे वॉर ऑन टेरर हैज लेड टू ग्रोइंग अब्यूज ऑफ ह्यूमन राइट्स। मसलन आपने तैयार किया हुआ टॉपिक मेजर मेजर एरिया डेमोक्रेसी और एक एरिया एजुकेशन। ये टॉपिक आ सकता है डेमोक्रेसी एंड लिटरेसी कैन नॉट गो हैंड इन हैंड। तो माय पॉइंट ऑफ बेसिकली इंस्टेंसेस कि जब आपने हर एक थीम को अच्छे तरीके से तैयार किया होगा तो आप इस फेनोमेना में भी रिलेटिवली आउटस्मार्ट कर जाएंगे दीगर कैंडिडेट्स को कि कन्वर्जेंस ऑफ थीम्स हो रही है, एंड यू हैव बेसिकली ग्रिप ऑन ईच एंड एवरी, almost each and every argument that is basically inherent and central to that particular debate. एक मेजर इशू एस्पायरेंट्स के साथ फोर्थ चीज हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी का होता है, और वो ये बहुत एक सीवियर मसला है। जो टॉपिक है उसमें कोई ना कोई आपका टर्म इस्तेमाल हुआ होता है, जैसे कॉलोनियल मेंटालिटी, if colonial mentality impeding Pakistan's progress, or modern wars not holy wars, informal economy the way forward, या उसके अलावा भी हमें मुख्तलिफ टर्मिनोलॉजीज नजर आती हैं। अब जैसे पोलराइज पॉलिटिक्स आप आखिरी एक टर्म ध्यान में रखें। अब जब आप एक ब्रॉडर थीम तैयार करते हैं तो यू कम अक्रॉस अ लॉट मेनी टेक्निकल जॉर्गन्स एज वेल। आप मल्टीपल जॉर्गन्स को भी वो सामने रखते हैं, और उन जॉर्गन्स को आप सामने रखते हुए फिर क्या करते हैं, आप उनकी बेसिक डेफिनेशंस और बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं, और इन्हीं जॉर्गन्स को बेस बना के आपके टॉपिक्स जब बनते हैं तो आप पहला स्टेप जो कैसे राइटिंग का है विद इन एग्जाम रूम कि आप टॉपिक की सिलेक्शन करें, उसमें आपको बड़ी आसानी हो जाती है। मसलन जिन लोगों ने टॉपिक सिलेक्ट कर लिए पोलराइज पॉलिटिक्स इश्यूज एंड चैलेंजेस ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान, जब आपको पोलराइज पॉलिटिक्स का ही नहीं पता तो हाउ कम यू विल बी एबल टू डिकंस्ट्रक्ट दिस पर्टिकुलर टॉपिक? I don't believe so. I don't believe in the idea that without having conceptual clarity, you are going to crack the what we otherwise call the toughest nut, which is basically English essay. तो आपका जो conceptual clarity है, technical know-how है एक particular subject matter की, जिसके लिए हम कहें कि deal an essay on its own terms, वो आपकी जो capacity है वो भी broader understanding of major themes से develop होती है। अब सवाल पैदा होता है कि फिर आपने कौन सी एरियाज तैयार करनी चाहिए। आप ऐसे राइटिंग के लिए जो कुछ 10 से 12 एरियाज हैं वो जहन में रख लें, और आप उनमें से जितनी प्रिपेयर कर सकते हैं बेस्ड ऑन योर टाइम वो आप कर सकते हैं। मसलन आप अगर जनवरी में हैं तो आप ये सारी एक एक महीने में तैयार कर सकते हैं। अगर आप लेट से जून में हैं तो फिर आप 15 दिन में एक एक तैयार कर सकते हैं। अगर आप अक्टूबर ऑनवर्ड से शुरू कर रहे हैं या फिर जिस भी महीने में आप शुरू कर रहे हैं, आपने देखना ये कि you have to allocate a particular time to each and every debate, और वो आपने मेजर इस ऑर्डर में तैयार करनी। एजुकेशन, दिस इज द मोस्ट रिपीटेड एरिया, डेमोक्रेसी सेकंड मोस्ट रिपीटेड एरिया, terrorism, human rights, war and peace, media and including social media, globalization, UN, other organizations, nationalism, feminism, और उसके बाद आपको एक थोड़ी सी एक नई एरिया है रिलीजन से रिलेटेड, ब्रॉडर डिबेट अबाउट रिलीजन आई वुड से, और इसमें मेजर जो चीज लाया करती है इस्लाम एंड वेस्ट है। 2019 में एक नई एरा इंट्रोड्यूस कराई गई, आर्ट्स फॉर पीस, तो आपने आर्ट्स एंड कल्चर इसके बारे में भी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है। Then there is information technology and artificial intelligence. This is again a major area that demands a lot of study. Key domestic issues, इनको आपने तैयार करना है। कभी कभी ऐसा भी टॉपिक आ सकता है, न्यू प्रोविंसेस इन पाकिस्तान, चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज, 18th अमेंडमेंट, ग्लू और रेसिपी फॉर द डिजास्टर, इस तरह के भी टॉपिक्स आ सकते हैं। मेजर आइडियोलॉजीज आप पढ़ लें और उनमें आप एक बेसिक लेआउट डिस्कस अंडरस्टैंड कर लें, दैट वुड हेल्प यू आउट क्रेकिंग द डिबेट्स। आप इसमें आइडियलिस्टिक पोजीशन भी ले सकते हैं, आप इसमें रियलिस्टिक पोजीशन भी ले सकते हैं, बट यू मस्ट हैव अ बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ लेट्स से लिबरलिज्म, सोशलिज्म, पॉपुलिज्म,
capitalism, and for that matter, political Islam. ये चाहे डायरेक्टली इनके ऊपर टॉपिक ना बने, बट दीज आइडियोलॉजीज वुड प्ले मेजर पार्ट इन बेसिकली एनालिसिस ऑफ ऑल ऑफ योर थीम्स. फॉर एग्जांपल, अगर आप टेररिज्म और इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म, सो कॉल्ड इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म के ऊपर बात करें, तो पॉलिटिकल इस्लाम विल बी गाइडिंग यू कि वेल, jihad is something different, qital is something different, and the current massacre by the non-state actors under the name of Islam, and the covert support that they enjoy from the West and the West-led America, and that is entirely different. उसके बाद आपकी रीजनल इंटरनेशनल इवेंट्स या मूवमेंट्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको आप तैयार कर लें. जैसे IMF-SAPs जो है, ये जो है वो रेसिपी फॉर डिजास्टर, और अपने आप में जो एक अच्छी चीज़ है या नहीं है. या मी टू मूवमेंट है, जैसे कि इवेंट है, या कोई जो सोशल मूवमेंट्स शुरू हो रहे हैं, द मूवमेंट्स फॉर let's say LGBT rights, movements for as is happening in France in the form of yellow vest movements, इस तरह की, ताकि आपके पास कैसेस एंड पॉइंट हो, ये आपने थोड़ी सी तैयार कर लेनी है. इंटरनेशनल इवेंट्स जैसे कोई इस्लामोफोबिया हो जाता है, रासिज्म हो जाता है, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस हो सकते हैं, राइज ऑफ आइडेंटिटी पॉलिटिक्स एट ग्लोबल स्केल हो सकता है. यू मस्ट बी प्रिपेयरिंग ऑल दीज थिंग्स. अब ये देखने में बहुत है, लेकिन अगर आप उनमें प्रायोरिटाइज कर लें, ये जो पहले हमने 1 to 10 डिस्कस किए, तो आई थिंक दिस इज नॉट दैट डिफिकल्ट एज इट अदरवाइज लुक्स. इट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट. और जो CS के एस्पायरेंट्स हैं, उन्हें एक मॉडल फॉलो करना चाहिए कि आइदर रीड समथिंग ऑफ एवरीथिंग एंड एवरीथिंग, आइदर रीड समथिंग ऑफ एवरीथिंग और एवरीथिंग ऑफ समथिंग. कि आप या तो तमाम तर चीज़ों के बारे में थोड़ा थोड़ा सा पढ़ लें, या फिर ऐसा कर लें जो कि मैं आपको डिस्कस अभी बता रहा हूँ कि एक एरिया उठा के आप उसके बारे में जो है वो डिटेल्ड मैनर में एक अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप कर लें. अब एक थीम प्रिपेयर कैसे किया जाएगा, ये अब उससे अगला बड़ा मसला है, जो कि इतना बड़ा मसला नहीं है, बट यू नीड टू टेक इनटू द अकाउंट. आपने जो भी एक थीम डेवलप करना है, उसमें कोई इतनी डिफिकल्ट स्ट्रैटेजी नहीं है, आपने ये स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है. अच्छा, सबसे पहले लेट मी होल्ड. तो जो पहली चीज़ आपने फॉलो करनी है एक थीम के लिए, वो ये है कि यू मस्ट रीड ए थीम इन इट्स इंटायरिटी. कि आप एरिया डेमोक्रेसी या एजुकेशन आपने पिक एंड चूज़ कर ली, उसके ऊपर आपको 60 से 70 पेजेस पढ़ें. उनमें रिसर्च पेपर्स हो सकते हैं, किताबों से सिलेक्टिव चैप्टर्स हो सकते हैं, कोटेशंस आप उनके ऊपर लुकअप कर सकते हैं, बुक्स के रेफरेंसेस आप उनके ऊपर लुकअप कर सकते हैं. आप एक कॉन्सेप्चुअल लेवल पे जो है डिटेल स्टडी कर लें उसके बारे में. कोई 70 to 80 पेजेस पर थीम अगर आप पढ़ लें, तो दैट वुड मेक थिंग्स इजियर फॉर यू पीपल. सेकेंडली, जब आपने जो चीज़ें पढ़ ली हैं, आप उनके ब्रीफ नोट्स बना लें. लैपटॉप में भी बना सकते हैं, यू आर लिविंग इन द टेक्नोलॉजिकल वर्ल्ड. आप हैंड रिटन नोट्स भी बना सकते हैं, ताकि आपको जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं उन्हें एक ब्रॉडर मैनर में रिलेट करने की जो पॉसिबिलिटी है, वो भी जो है वो इंश्योर की जाए. उसके बाद आपने देखना है कि जो भी आपने आर्ग्यूमेंट्स निकाल लिए हैं रीडिंग से, उनको प्रूव करने के लिए आपके पास कोई जो लेटेस्ट डाटा है वो मौजूद है या नहीं है. मिसाल के तौर पर आप चीज़ों को प्रूव कर सकते हैं थ्रू फैक्चुअल इंफॉर्मेशन, जैसे रिपोर्ट्स हैं. मसलन आपने एक आर्ग्यूमेंट जो है वो रखा है कि रूल ऑफ लॉ इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ द इफेक्टिव डेमोक्रेसी. आप देख लें कि व्हाट इज पाकिस्तान पोजीशन इन ग्लोबल इंडेक्स अबाउट रूल ऑफ लॉ. और आपने देख ली कि अकॉर्डिंग टू जस्टिस प्रोजेक्ट, पाकिस्तान रैंक्स 117 आउट ऑफ 150 कंट्रीज इन दी लेट्स से द लिस्ट ऑफ लेट्स से रूल ऑफ लॉ. तो आप इसके ऊपर ये इस तरह के जो है वो ब्रीफ नोट्स उसमें आप ऐड करते जाएं, टूल्स ऑफ डेवलपमेंट आप उसमें ऐड करते जाएं. दिस वुड बी वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन हेल्पिंग यू आउट इन द बेस्ट पॉसिबल एनालिसिस. तो टूल्स ऑफ डेवलपमेंट्स में क्या क्या चीज़ें शामिल हो गई थी? आपकी फैक्चुअल इंफॉर्मेशन हो गई, कोटेशनल इंफॉर्मेशन हो गई, केस स्टडीज हो गई आपकी, इवन आपके बुक्स के रेफरेंसेस हो गए, जिसके लिए आप बुक रिव्यूज भी पढ़ सकते हैं. और अगर आपके पास बहुत सारा टाइम है, कि आप बहुत पुराने रीडर हैं, कोई वॉरिशियस रीडर है, तो फिर आप उसके लिए जो डिटेल बुक्स हैं वो भी पढ़ सकते हैं. कौन से सोर्सेज कंसल्ट किए जाएं? वेल, देयर आर मेनी सोर्सेज टू बी कंसल्टेड. आप स्ट्रेटेजिक स्टडीज के जो रिसर्च पेपर्स हैं, यॉन मैगजीन है, काउंटर पंच है,
یا اس کے علاوہ جو لیٹس سے پاکستان بیونڈ دا کرائسس اسٹیٹ ہے، یو ول نو ہریری کی جو بکس ہیں ان کو فالو کر سکتے ہیں. بٹ آئی وڈ ریکمینڈ یو دیٹ یو مسٹ فالو دا ریسرچ پیپرس اور سورسز کی ایک براڈر لسٹ میں پھر آپ کو اگلی ویڈیو میں جو ہے وہ شیئر کر لیتا ہوں. اب اس کے بعد لیٹس ایزیومنگ کہ آپ نے ساری چیزیں کر لی ہیں، آپ نے سارا کچھ پڑھ لیا ہے ڈفرینٹ سورسز سے، اب آپ نے کنسیپچوئل کلیئرٹی ڈیولپ کر لی ہے. اب اگلا کیا کام ہے جو کہ آپ کو کرنا چاہیے؟ اگلا امپورٹنٹ کام جو کہ آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ رائٹ ون فل لینتھ ایسے آن دیٹ پرٹیکولر ایریا اینڈ دین ٹو انٹروز اینڈ ٹو آؤٹ لائنس آن دیٹ پرٹیکولر ایریا. اور کوشش کر لیں کہ منیمم 3 ٹاپکس پر تھیم یہ اسٹریٹجی آپ فالو کریں. اوور آل جو ٹائم ڈیوریشن آپ اس میں لے سکتے ہیں وہ ہفتہ بھی ہو سکتا ہے، جیسے منڈے ٹو تھرسڈے آپ اگر روزانہ 15 سے 20 پیجز پڑھ لیں تو آپ ایک ویک میں آرام سے اسٹڈی کر سکتے ہیں، اور اگلے 3 دن میں ایک انٹروڈکشن مطلب 3 ٹاپکس پر تھیم والی اسٹریٹجی، 3 ٹاپکس 1 ٹاپکس پر ڈے یہ فالو کر سکتے ہیں. اب میں اس کے آپ کو مثال دوں کہ لیٹس سے آپ نے منڈے کے دن شروع کر لیا کہ ٹیررزم کے بارے میں آپ نے پڑھنا ہے، سنڈے والے دن آپ نے انفارمیشن کلیکٹ کر لی، منڈے آن ورڈ آپ نے شروع کر لیا اسے پڑھنا. آپ نے لیٹس سے کرائٹیرین کوارٹرلی اسٹریٹجی کی اسٹڈیز، انسٹیٹیوٹ جرنل آف کرنٹ افیئرس اور دنیا جہاں سے تھوڑی بہت انفارمیشن چھان بین کر کے کوالٹیٹیو جو ڈیٹا ہے وہ آپ نے کلیکٹ کر لیا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کر لیا کہ فیکچوئل، کوٹیشنل اور بکس کے ریفرنسز وغیرہ یہ ساری چیزیں بھی آپ نے کلیکٹ کر لیں. سنس یو نو کہ اینالائزنگ دوز آرگومنٹس از آلسو امپورٹنٹ. جب تک آپ انہیں اینالائز نہیں کریں گے تب تک کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا. ریڈنگ کا پورشن کلیئر ہو گیا، نوٹس میکنگ کا پورشن کلیئر ہو گیا. ناؤ کمس رائٹنگ. اب رائٹنگ میں آپ کو ویسے ایک لبرٹی کی بات بتا دوں، مطلب تھوڑا سا آپ کو لبرٹی دے دیتا ہوں کہ آپ جب شروع میں ایسیز لکھیں تو یہ پریپیئرڈ ایسیز لکھیں تھوڑے سے. فرسٹ اسٹیج جو ہے یعنی کہ آپ 4 دن پڑھتے ہیں اور پھر 5ویں دن ایک فل لینتھ ایسے اٹیمپٹ کر لیتے ہیں، جیسے وار آن ٹیرر ہیز لیڈ ٹو گروئنگ ابیوز آف ہیومن رائٹس. Dialogue is the best course to combat terrorism. In fight against terrorism and corruption, it is imperative not to compromise on civil liberties and human rights. تو initial stages پہ تو آپ یہ چیز فالو کر سکتے ہیں، but over the course of time آپ نے پھر کوشش یہ کرنی ہے کہ try to deal with an unseen scenario. کہ آپ نے ٹاپکس جو پہلے نہیں دیکھے آپ ان کے اوپر بات کریں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ پہلے 3 ٹاپکس آپ نے یہ کر لیے، ہر ایک تھیم کے اوپر آپ نے کم از کم 3 ٹاپکس کر لیے. مثلا آپ نے 8 تھیمز کر لیے ہیں، کوئی 24 ٹاپک ہو گئے. 10 تھیمز کر لیے ہیں، 20 ٹاپکس کے اوپر انٹرو اور آؤٹ لائن بن گئی، اور 10 آپ کے فل لینتھ ایسے لکھ لیے. دیز آر مور دین انف اگر آپ کی انگریزی ٹھیک ہے اور اگر آپ میں کنسیپچوئل کلیئرٹی ذرا تھوڑی سی جلدی جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اس کے بعد اگلا کام آپ نے فوراً کر لینا وہ یہی ہے کہ اب آپ جو انپریپیئرڈ تھیمز ہیں، مطلب انپریپیئرڈ ٹاپکس ہیں، تھیمز آپ نے تیار کر لی، انپریپیئرڈ ٹاپکس ہیں ان کو دیکھ لیں اور ان کو آپ گیون ٹائم فریم میں حل کرنے کی کوشش کریں. یہ شروع والی اسٹیج میں یو ہیو اے ویری مچ لبرٹی اینڈ یو ہیو ایوری ٹائپ آف لبرٹی کہ آپ 6 گھنٹوں میں لکھ لیں، 4 گھنٹوں میں لکھ لیں، 5 گھنٹوں میں لکھ لیں. اٹ از فائن، اٹ از پرفیکٹلی اوکے، اس میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ نے جو اب چیز کرنی ہوگی ایٹ دا سیکنڈ اسٹیج وہ یہ ہے کہ آپ نے بس رینڈم ٹاپک دیکھ لینا ہے. لیٹس سے اپنے دوست کو کہنا ہے جس کے ساتھ آپ تیاری کر رہے ہیں، یا خود ہی پاس پیپرس اٹھا کے دیکھنا ہے کہ اچھا 2016 ٹاپک نمبر 7 اینڈ یو جسٹ اوپن دیٹ پرٹیکولر پاس پیپر اینڈ دین کلک دیٹ ٹاپک نمبر 7 اینڈ جسٹ اسٹارٹ رائٹنگ. اب آپ کا اس سے ہوگا کیا کہ یہ جو اصل سائیکولوجیکل پریشر آپ میں ادروائز ڈیولپ ہو رہا تھا وہ ایسا ایسا ختم ہو جانا شروع ہو جائے گا. ناؤ یو وڈ اٹین اے اسٹیج، آپ ایک ایسی اسٹیج پہ پہنچ جائیں گے جب آپ کے لیے انسین کو ڈیل کرنا اٹ ول ناٹ بی دیٹ مچ ڈیفیکلٹ. کافی سارے ایسپائرنٹس ان کے لیے یہ بڑا مسئلہ ہے کہ انسین ٹاپکس کو کیسے دیکھیں. مثلا وہ دوران پریپریشن بہت تیاری کرتے ہیں، they just move mountains or die trying them, but in exam room they often face this particular difficulty کہ یار یہ پتہ نہیں کیسے ٹاپک آ گیا polarized politics، کاش اس کے لیے تھوڑا سا پڑھ لیتے. مثلا اگر 2021 میں ٹاپک آ جائے یا 2020 کے پی ایم ایس میں ٹاپک آ جائے کہ the rise of politics of anti politics is weakening democracy، لیٹس سے یہ ٹاپک آپ کو آ جائے.
اب پالیٹکس آف اینٹی پالیٹکس آپ کو پتا ہی نہیں ہے تو آپ پھر کیسے کریں گے. سو دس از اسٹریٹجیز بیسیکلی جو کہ ہم نے ڈسکس کی ہے. اٹ از ویری مچ امپورٹنٹ, اٹ از ویری مچ ہیلپ فل ان ایکچولی ایڈریسنگ all those challenges involved in the dynamics of writing an essay. تو آپ نے ان میں سے کوئی بھی ایک ٹاپک فل لینتھ لکھ لیا, دوسرے کے اوپر انٹروڈکشن لکھ لیا اور آؤٹ لائن, تیسرے کے اوپر انٹروڈکشن اور آؤٹ لائن لکھ لی, اور کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے ان کو اسیس کرا لینا. Without a serious assessment, do not expect that you are going to score in the best possible manner. آپ زیادہ اسکور کر سکتے ہیں, you must not think so. ایسا ممکن نہیں ہے. Assessment is integral part. آپ assessment کرائیں گے, آپ کو اس سے کلیئرٹی ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی. اچھا, اس کے بعد ہم کچھ اور چیزیں ہیں جو کہ اس ڈبیٹ سے ریلیٹڈ ہیں, وہ بھی کر لیتے ہیں. ان کے اوپر بھی گفتگو بہت امپورٹنٹ ہے, جو کہ یہ ہمیں پرٹیکولر ڈبیٹ نظر آتی ہے ایسے رائٹنگ کے کانٹینٹ کے حوالے سے, کہ کافی ایسپیرنٹس سوچتے ہیں کہ کیا انہیں بہت ہی زیادہ ناولس پڑھنے چاہیے, بہت ہی زیادہ کتابیں پڑھنی چاہیے. ویل, ریڈنگ کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے. ایسا نہیں کہ وی آر گوئنگ ٹو لمٹائز کہ آپ کیا چیزیں پڑھیں, کیا چیزیں نہ پڑھیں. بٹ دس از ویری مچ امپورٹنٹ کہ ٹرائی ٹو بی سلیکٹیو ان ریڈنگ. جہاں پہ یہ امپورٹنٹ ہے کہ پڑھا جائے, یہ اتنا ہی امپورٹنٹ ہے کہ کیا پڑھا جائے اور کیا نہیں پڑھا جائے. You must draw a fine line between what to read and what not to read. اور اس میں جو چیز آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے لیڈیز اینڈ جینٹلمین, وہ یہی ہے کہ آپ سلیکٹیو بنیں. اور اس کے لیے ضروری نہیں کہ پوری کتاب یہاں کو پڑھنی چاہیے, آپ کتاب کے چیپٹرس جو ہیں ان کو بھی فالو اپ کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد ریسرچ پیپرز جن کے اوپر میں نے فوکس کیا ہے, دے آر ویری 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 مچ امپورٹنٹ. وداؤٹ ریسرچ پیپرز آپ کی اچھی نالج نہیں ڈیولپ ہو سکتی. آپ کو اخبار پڑھنی چاہیے, اس میں جو ریلیٹڈ آپ کو چیزیں ملیں ریلیٹڈ ٹو کمپٹیٹیو ایگزام, وہ آپ کو یقیناً فالو کرنی چاہیے. تو یہ بیسک اسٹریٹجی ہے جو کہ آپ کو اسٹڈیز کے کنٹینٹ بلڈنگ کے حوالے سے جو ہے وہ فالو کرنی چاہیے.